बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्मुल कलाम के ऊपर हमारा आज 5वां मरहला है या 5वां दौर जिसे कह सकते हैं। ये मरहला 13वीं सदी हिजरी के आगाज़ से अब तक का है। इस दौर की ख़ास बातें ये हैं। नंबर 1, सऊदी हुकूमत के क़याम से हनाबला के इस ग्रोह को जो एक गुनाह अफरात में मुब्तला है को एक नई ताकत हासिल होगी। यानी कि फ़िरक़ा हनाबला ये पहले तन्हाई का शिकार था या थोड़ी तादाद के अंदर थे। सऊदी हुकूमत के क़याम की वजह से इस ग्रोह को एक नई ताकत हासिल हुई और इस फ़िक्र के इशारे की हैसियत से अल्लामा इब्न तैमिया की तालीमात और तशरीहात को इनके बास तफर्रुदात के साथ, जिनको जमहूर ने और ख़ुद हनाबला ने मोतदिल फ़िक्र की हामिल शख्सियात ने कबूल नहीं किया, इस हल्के के अंदर उसे कबूलियत हासिल होगी। फिर दूसरे नंबर पर कि तीसरे और चौथे अदवार में इल्म कलाम में मंतक व फ़लसफ़ा का बहुत ज़्यादा दखल हो गया था और फ़लसफ़ा व मंतक के मुसलमा उसूल और इस्तिलाहात की बुनियाद पर कलामी मसाइल की वज़ाहत की जाती थी। लेकिन इस ऐद में अजनबी असरात से बचते हुए किताब व सुन्नत की तरफ वापसी की तहरीक शुरू होगी। यानी कि फ़लसफ़ा और मंतक से जान छुड़ाने की कोशिश की गई और किताब व सुन्नत की तरफ वापस पलटने की कोशिश की गई। फिर तीसरे नंबर पर इस दौर में इर्तिदाद के कई फितने उठे। ईरान में बाबी और बेहाई, हिंदुस्तान के अंदर कादियानी। इसकी वजह से इस्लामी अकायद के मबास में तोसी करनी पड़ी और उन इस्लामी मुसल्लिमात को दाखिल करना पड़ा जो अब तक इस अहमियत के साथ इल्म कलाम का जुज़ नहीं थे। लेकिन इन फितनों के रद्द के लिए इनको बुनियादी अहमियत हासिल होगी, जैसे ख़त्म नबूवत और नज़ूल मसीह वगैरह का मसला आता है। चौथे नंबर पर ये वो दौर है जिसमें आलमी इस्लाम और मुसलमानों पर मगरब की तरफ से सियासी और फौजी तगल्लुब के साथ साथ फिक्री यलगार भी शुरू हो गई। ईसाई मिशनरीज मुसलमानों में काम करने लगी जो इस्लाम की बुनियादी तालीमात को निशाना बनाती थी। कम्युनिस्ट तहरीक उभरी जिसकी बुनियाद इल्हाद पर थी। इसकी वजह से ईसाइयत और कम्युनिज्म का रद्द अमल इल्म कलाम का एक नया मौजू बन गया। यानी ये जो मुख्तलिफ तहरीकें शुरू हुई या गैर मुसलमानों ने इस्लाम को दबाने के लिए जो मुख्तलिफ तरीकों का आगाज किया, तो फिर उसके जवाब के लिए इल्म कलाम के अंदर मुख्तलिफ चीज़ें और ज़ाहिर होना शुरू होगी। तो फिर चौथे नंबर पर अब इन चीज़ों को लाने वाले कि सबसे पहले देखा जाए इन पर खिदमात देने वाले हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह को करार दिया जा सकता है, जिन्होंने हुज्जतुल बालिगा तसनीफ की ताकि इस्लामी अहकाम को अक्ल व मसलहत के तराजू में तोलकर समझा जा सके। तो फिर इसी तरीके से शाह साहब के अलावा हज़रत मौलाना कासिम मोहम्मद नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह बानी दारुल उलूम देवबंद, इनकी काफ़ी इस मामले के अंदर कोशिशें रहीं और उन्होंने इस चीज़ को उजागर करने की कोशिश की, इस्लामी इल्म कलाम को। फिर इसी तरह मौलाना शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह, उनका एक रसाला है अल अक्ल वन नक़ल, ये बड़ा अहमियत का हामिल है। फिर इसी तरह तफसीरी हवाइशी मुस्लिम की शरह फतहुल मुल्हिम में जा बजा बहुत सी मुफीद और मुदल्लल मुतकल्लिमाना बहसें आ गई हैं। तो इसी तरह मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, फिर अलामा शिबली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह, अलामा सैयद सुलेमान नदवी, तो इन्होंने मुस्तशरिकीन के रद्द के अंदर काफ़ी काम किया था, खुसूसन अलामा शिबली नोमानी और सैयद सुलेमान नदवी, इन हजरात ने। फिर इसी तरह मौलाना सैयद मुनाज़र एहसन गिलानी और डॉक्टर मोहम्मद अमीदुल्लाह हैदरी, इनके नाम सरे फहरिस्त आते हैं इस दौर के अंदर कि इन्होंने बहुत सारे फितनों के खिलाफ बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और अपने कलम का इस्तेमाल उनके खिलाफ किया था। फिर इसी तरह मौलाना रहमतुल्लाह के रानवी, उनकी तालीफ इज़ारुल हक एक लाजवाब किताब बनती है। तो इसी तरह
مولانا سید محمد علی مونگیری اور علامہ سید انور شاہ کشمیری رحمہم اللہ، ان حضرات نے بھی اس سلسلے کے اندر اپنے قلم کا بہت اچھے انداز کے ساتھ استعمال فرمایا۔ اسی طرح شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کا نام بھی نمایاں آتا ہے، جنہوں نے کتاب تقویت الایمان کے نام کے ساتھ تحریر فرمائی، پھر جس کا عربی ترجمہ مولانا سید ابو الحسن علی ندوی کے قلم سے رسالت التوحید کے نام سے چھپ چکا۔ تو اسی طرح مولانا خلیل احمد سہارنپوری، مولانا رشید احمد گنگوئی، یہ شخصیات اسی دور کے اندر پیدا ہوئے جنہوں نے اس کام کے اندر بہت زیادہ حصہ لیا تھا۔ پھر اسی طرح مولانا عبدالشکور فاروقی، ان کا نام بھی لیا جا سکتا ہے۔ یہ حضرات تھے کہ جنہوں نے علم کلام کے حوالے سے اور خاص طور پر باطل عقائد کے خلاف یا دوسرے مذاہب کے خلاف یا ان کے جو اعتراضات مسلمانوں کے اوپر تھے، تو انہوں نے اپنے قلم کا اچھے انداز کے ساتھ استعمال کر کے ان کا رد فرمایا۔ یہ بھی اسی دور کی خصوصیات کے اندر آتا ہے۔ پھر 5ویں نمبر پر اس عہد میں ایک نیا رجحان سائنسی حقائق کے ذریعے اسلامی اعتقادات کو ثابت کرنے کا ابھرا، اور اب جب کہ یونانی منطق و فلسفہ کا دور تو ختم ہو چکا، تو اس منہج کی بڑی اہمیت ہے۔ اس کا آغاز تو مصر کے بعض مصنفین سے ہوا، لیکن اس سلسلے میں برصغیر کی بھی نمایاں خدمات ہے۔ البتہ جو سائنسی نظریات و مشاہدات کے ذریعے ثابت ہو چکے ہیں، وہ اسلامی معتقدات کو ثابت کرنے میں معاون ہوئے۔ پھر اسی طرح اس دور کا ایک افسوسناک پہلو یہ ہے کہ اس میں اشاعرہ اور ماتریدیہ سے حنابلہ، جس کو آج کل سلفی مذہب کہا جاتا ہے، کی آویزشیں بڑھ گئی، جبکہ ان میں سے غالی لوگ اہل سنت کے ان دونوں متفق علیہ اعتقادی مسائل کو گمراہ قرار دینے لگے۔ یہ بات آج بھی دنیا کے مختلف ممالک کے اندر مسلمانوں کے درمیان انتشار کا باعث بنی ہوئی ہے۔ پھر اسی طرح اسی دور کو دیکھا جائے تو 7ویں نمبر پر یوں تو اعتزال ایک فرقہ و گروہ اور مستقل مذہب کی حیثیت سے باقی نہیں رہا، لیکن یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ فکر اعتزال یعنی قرآن و حدیث کے مقابلے میں عقل کو ترجیح دینا اور اس کے لیے آیات و احادیث میں تعویل کرنا بالکل یہ ختم نہیں ہوا۔ بالخصوص موجودہ دور میں مغرب کی طرف سے جو یلغار ہو رہی ہے، اس کے رد میں جن لوگوں نے قلم اٹھایا اور جنہوں نے اسلام اور عقل و سائنس کو ہم آہنگ کرنے کی کوشش کی، اگرچہ کہ ان کی یہ کوشش مقصد کے اعتبار سے تو بہتر ہے، لیکن افسوس ہے کہ ان میں سے بعض حضرات نے انسانی عقل کی نارسائی اور قرآن و حدیث کی حقانیت کو ثابت کرنے کی بجائے معتزلہ کے دور اسکار اور خلاف ظاہر تعویلات و توجیہات کا راستہ اختیار کر لیا۔ حالانکہ جیسے انسان کے حواس ظاہرہ کا دائرہ محدود ہے، اسی طرح اس کی عقل کا دائرہ بھی محدود ہے۔ لہذا اول تو قرآن و حدیث میں کوئی بات خلاف عقل ہو نہیں سکتی، لیکن اگر قصور فہم کی وجہ سے ایسا نظر آئے تو صحیح طریقہ یہ ہے کہ قرآن و حدیث کے بیان کا یقین کیا جائے، اس کے مقابل نقطہ نظر کو رد کر دیا جائے۔ اس سلسلے میں خاص طور پر برصغیر کے اندر سر سید احمد خان اور مصر کے اندر محمد عبدہ اور ان سے متاثرین کا ذکر کیا جا سکتا ہے۔ لہذا یہ کہنا بے جا نہ ہوگا کہ ایک کلامی مسئلہ کی حیثیت سے تو معتزلہ ختم ہو گئے، لیکن ان کی فکر آج بھی باقی ہے۔ یہ تھا علم کلام کے حوالے سے 5ویں دور کے جو